कुनना मिनल खासिरीन। या अल्लाह हमारे खता कुसरों को माफ फरमा। या अल्लाह हमारी लर्जों से कोताहियों से दरगुजर फरमा। या अल्लाह हम तेरे गुनहगार बंदे हैं, हम अपनी पारसाई लेकर यहाँ नहीं आए हैं बल्कि अपने गुनाहों को लेकर आए हैं। हमारे गुनाह बहुत ज्यादा है, जमीन से लेकर आसमान तक हमारे गुनाह फैले हुए हैं। या अल्लाह हमारे गुनाहों की कोई तादाद नहीं है, हमारे गुनाह ला तादाद है ला तहस्सा है। हे करीम मौला, हमने ये सुन रखा है कि जब कभी कोई बंदा तुझसे तौबा करता है और अपने गुनाहों की माफी मांगता है तो चाहे उसके गुनाह समंदर की झाग के बराबर हो तो एक बार की तौबा से माफ कर देता है। और तौबा के बाद आदमी ऐसा हो जाता है जैसे आज पैदा हुआ हो, जैसे पैदा होने के दिन वो मासूम होता है, तौबा के बाद वैसे ही मासूम हो जाता है। या अल्लाह हम और ये पूरा मजमा तेरे सामने हाथ फैलाकर भीख मांग रहा है। या अल्लाह हमें माफ फरमा दे, या अल्लाह हमें माफ फरमा दे, या अल्लाह हमें माफ फरमा दे, या अल्लाह हमारे अगले और पिछले गुनाहों को माफ फरमा दे, या अल्लाह हमारे ज़ाहिरी और बातिनी गुनाहों को माफ फरमा दे, हमारे जानबूझकर किए हुए अनजाने में किए हुए गुनाहों को माफ फरमा दे, हमारे छोटे और बड़े गुनाहों को माफ फरमा दे। या अल्लाह हमें अपने नेक बंदों में शामिल फरमा, अपने महबूब बंदों में शामिल फरमा, अपने मुकर्रब बंदों में शामिल फरमा, अपने मुस्तजाब दुआ बंदों में शामिल फरमा, अपने मुखलिस बंदों में शामिल फरमा। या अल्लाह हमें अपना बना ले, तू हमारा बन जा। या अल्लाह हमें अपना बना ले, तू हमारा बन जा। या अल्लाह हमें अपना बना ले, तू हमारा बन जा। या अल्लाह, या अल्लाह, या अल्लाह हमारी बेहतरीन तरबियत फरमा। या अल्लाह हमारी बेहतरीन तरबियत फरमा। या अल्लाह हमारी बेहतरीन तरबियत फरमा। या अल्लाह बुढ़ापे ने घेर लिया है, आंखें कमजोर हो गई हैं, कान कमजोर हो गए हैं, कमर झुक गई है। या अल्लाह, या अल्लाह गुनाह अब तक न छूटा। या अल्लाह हमें माफ फरमा दे, या अल्लाह हमें माफ फरमा दे, हमें नदामत नसीब फरमा, अपने गुनाहों पर नदामत नसीब फरमा, शर्मिंदगी नसीब फरमा। हमें तेरे सामने शर्मिंदा हो जाए, तेरे सामने नादिम हो जाए, इसकी भरपूर तौफीक हमें रहमत फरमा। या अल्लाह हमारी जिंदगी बना दे, या अल्लाह हमारी जिंदगी बना दे, या अल्लाह हमारी जिंदगी बना दे, हमारी जिंदगी अपनी रजा वाले बना दे। या अल्लाह हमारी जिंदगी अपनी रजा वाले बना दे। या अल्लाह हमारी जिंदगी अपनी रजा वाली बना दे। या अल्लाह सारे दुनिया के मुसलमानों पर रहम फरमा, सारे दुनिया के मुसलमानों पर रहम फरमा, सारे दुनिया के मुसलमानों पर रहम फरमा। या अल्लाह पूरी इंसानियत की जिंदगी को बदल देने के फैसले फरमा, पूरी इंसानियत को या अल्लाह ईमान अता फरमा। हिदायत तेरे मुट्ठी में है, दिल तेरे दो उंगलियों के बीच है, ये बंदे तेरे हैं, तू इनको अपना बना ले। या अल्लाह अपने सारे बंदों को अपना बना ले, सारे दुनिया के इंसानों को अपना बना ले, सारे दुनिया के इंसानों को अपना बना ले। या अल्लाह सारी दुनिया में अमन व अमान कायम फरमा, सारी दुनिया में अमन व अमान कायम फरमा, सारी दुनिया में अमन व अमान कायम फरमा। या अल्लाह हमारे इस मुल्क में अमन कायम फरमा, हमारे इस मुल्क में अमन और शांति कायम फरमा, हमारे इस मुल्क में अमन और शांति कायम फरमा। या अल्लाह हमारे इस मुल्क से नफरत खत्म फरमा, हमारे इस मुल्क से नफरत खत्म फरमा। या अल्लाह हमें प्यार और मोहब्बत से रहने वाला बना दे। या अल्लाह इस मुल्क के तमाम लोगों को प्यार मोहब्बत से रहने वाला बना दे, इस मुल्क के तमाम लोगों को प्यार और मोहब्बत से रहने वाला बना दे, हमारे अंदर से नफरतों को खत्म फरमा दे। या अल्लाह सांप को कभी नहीं डसता है,
شیر پر کبھی حملہ نہیں کرتا ہے. ہم انسان ہیں جو اپنے ہی برادری کا خون بہاتے ہیں. انسان کا خون بہاتا ہے. انسان کو زخمی کرتا ہے. انسان کے خون کا پیاسا ہے. انسان کا دشمن ہے. یہ تو جانور سے بھی بدتر ہو گیا. جانور کا دشمن نہیں ہوتا ہے، اپنے لوگوں کا دشمن نہیں ہوتا. یا اللہ ان دشمنیوں کو ختم فرما، ان نفرتوں کو ختم فرما، ان عداوتوں کو ختم فرما، لڑائی جھگڑوں کو ختم فرما، فسادات کو ختم فرما، فسادات کو ختم فرما، فسادات کو ختم فرما. بے قصور لوگوں کے گھر گرا دیتے ہیں، بے قصور لوگوں کی دکانیں توڑ دیتے ہیں. یا اللہ امن و امان قائم فرما، ہمارے ملک میں امن و امان قائم فرما، ہمارے ملک میں امن و امان قائم فرما. یا اللہ جو ضدی لوگ ہیں اور تیرے ہی بندوں کے دشمن ہیں اور تیرے ہی بندوں کو تکلیف پہنچا رہے ہیں اور ان کے مقدر میں سدھرنا نہیں ہے. یا اللہ ان کو زمینوں میں دھسا دے، ان کو عبرتناک سزائیں دے، یا اللہ ان کو عبرتناک سزائیں دے. یا اللہ ان کو برباد کر دینے والے بیماریوں میں مبتلا فرما. جو تیرے بندوں کے دشمن ہیں، جو انسانوں کے دشمن ہیں، جو انسانیت کے دشمن ہیں، جو انسان ہو کر انسانوں کو ستاتے ہیں، جو انسان ہو کر انسانوں کا خون بہاتے ہیں، جو انسان ہو کر انسانوں کا گھر اجاڑتے ہیں، جو انسان ہو کر انسانوں کی دکانیں جلاتے ہیں، ایسے ظالم لوگوں کی پکڑ فرما. یا اللہ ایسے ظالم لوگوں کی پکڑ فرما. یا اللہ ایسے ظالم لوگوں کی پکڑ فرما. یا اللہ ان کے صفوں میں دراڑ پیدا کر دے، ان کو عبرتناک سزائیں دے، ان کو زمینوں میں دھسا دے، ان کو سمندروں میں ڈبا دے، ان کو دریاؤں میں ڈبا دے، ان کو زلزلے سے گھیر لے. یا اللہ ایسے لوگ جو انسانیت کے دشمن ہیں، یا اللہ انسانوں کے ساتھ ہمدردی کرنے والے، انسانوں کے ساتھ پیار و محبت کرنے والے، انسانوں کے ساتھ ہمدردی کرنے والے، بھوکوں کو کھلانے والے، ننگوں کو پہنانے والے، بے گھروں کو گھر دینے والے، بیماروں کے لیے دواؤں کا انتظام کرنے والے، ایسے اچھے لوگوں کو پھلتا پھولتا بنا دے. ایسے اچھے لوگوں کو پھلتا پھولتا بنا دے. ایسے اچھے لوگوں کو پھلتا پھولتا بنا دے. ہمارے ملک میں امن و امان قائم فرما، محبتیں قائم فرما، جوڑ اور اتحاد اتفاق پیدا فرما. اے اللہ اس ملک کو جیسے پہلے یہ ملک ایک چمن بنا ہوا تھا، ایک پھولوں کا باغ بنا ہوا تھا، اس ملک میں امن تھا، اس ملک میں شانتی تھی، اس ملک میں پیار و محبت تھی. یا اللہ اس کو پھر سے قائم فرما. اس ملک میں پیار و محبت کے ساتھ رہنے کی فضاؤں کو عام فرما. یا اللہ ہر خیر ہر بھلائی کو مقدر فرما، ہر شر ہر برائی سے حفاظت فرما. اے اللہ ہماری مساجد کی حفاظت فرما. یا اللہ ہمارے مساجد کی حفاظت فرما. یا اللہ ہمارے مدارس کی حفاظت فرما. یا اللہ ہمارے مکاتب کی حفاظت فرما. یا اللہ ہمارے مدارس و مکاتب کی حفاظت فرما. یا اللہ خانقاہوں کی حفاظت فرما. یا اللہ خانقاہوں کی حفاظت فرما. یا اللہ خانقاہوں کی حفاظت فرما. اس کو تربیت گاہ بنا دے، خانقاہوں کو تربیت گاہ بنا دے، خانقاہوں کو تربیت گاہ بنا دے، انسانوں کے سدھرنے کا مرکز بنا دے، انسانوں کے سدھرنے کا مرکز بنا دے. ہمارے مقابر کی حفاظت فرما، قبرستانوں کی حفاظت فرما، وقف کی جائیدادوں کی حفاظت فرما، وقف کی جائیدادوں کی حفاظت فرما، وقف کی جائیدادوں کی حفاظت فرما. جن لوگوں نے اللہ کے نام پر، جن کے آبا و اجداد نے اور جن کے باپ اور دادا نے اللہ کے نام پر
اپنی زمینیں دی ہیں تاکہ اس سے لوگوں کا بھلا ہو۔ یا اللہ جو لوگ ان وقت کی جائیدادوں پر غاصبانہ حملہ کرنا چاہتے ہیں، اس کو قبضہ کرنا چاہتے ہیں، یا اللہ ان کو جڑوں سے اکھاڑ کے پھینک دے، ان کے صفوں میں بکھراؤ پیدا کر دے، ان کو زمینوں میں دھسا دے، ان کو دریاؤں سمندروں میں دھسا دے،